दोस्तों खुदागवा ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड में हम देखेंगे कि अरसलान जो है अपने बाप के सामने अपनी इमेज को अच्छा बनाने के लिए पूरी कोशिश कर रहा होता है, पूरे ड्रामे कर रहा होता है ताकि उसका बाप ये समझे कि अरसलान को अक्ल आ गई है, अब वो सुधर चुका है। लेकिन वो ये सब ड्रामा कर रहा है और ये ड्रामा सिर्फ और सिर्फ वो फ़िज़ा के लिए कर रहा है क्योंकि वो फ़िज़ा को हासिल करना चाहता है। उसे पता है कि अगर बाबा राज़ी हो गए और बाबा जो है मुझ पे ट्रस्ट करने लगे तो उसके बाद अगर मैं फ़िज़ा की बात करूँगा तो बाबा मान जाएंगे। जैसे अरीशा और राफ़े की शादी हो रही है और जैशा और सुफियान की शादी हो रही है, इसी तरह से मेरी भी शादी ये फ़िज़ा के साथ कर देंगे। उसने अपनी माँ से जब बात की तो उसने तो मना कर दिया था, लेकिन अब उसकी आखिरी उम्मीद उसका बाप ही है, यानी कि हामिद ही उसकी आखिरी उम्मीद है। उसे पता है कि अगर बाबा ने एक बार हाँ कर दी तो फिर कोई भी ना नहीं करवा सकता, जैसे अरीशा के मामले में हो रहा है। यानी कि हामिद ने ये ठान ली है कि अब राफ़े के साथ ही अरीशा की शादी होगी। और दूसरी तरफ जो अरीशा है और उसकी जो वालदा है, दोनों ही सदमे में हैं। उनको समझ नहीं आ रही कि आखिर जान कैसी छुड़वाई जाए, क्योंकि शुरू से ही वो शातिर थी, हर बंदे पे अपना फैसला थोपती आई थी। लेकिन अब जाके उनका पाला पड़ा है जी हामिद के साथ, और हामिद अपने फैसले पे अटक गया है और उसने कहा है कि जूं से तू नहीं महूँगा जनाब, जो मैंने बोल दिया है वही मैं करूँगा। और अरीशा की शादी अब राफ़े के साथ ही होगी। और अरीशा क्योंकि वो राफ़े को पसंद ही नहीं करती तो वो तो उसको जैसे कहते हैं कि थर्ड क्लास समझती थी, और अब भी वो समझती है। उसे लगता है कि वो एक अच्छा लड़का नहीं है, तो मैं उसके साथ शादी क्यों करूं, वो तो मेरे स्टैंडर्ड का ही नहीं है। लेकिन होगा वही जो हामिद चाहेंगे। और अरीशा ने तंग आकर अपनी जान लेने की भी कोशिश की। उसने मेडिसिन खा ली ऐसी जिससे उसकी जान जा सकती थी, और वो बेहोश हो जाती है। उसके बाद वो गिर जाती है, और ये सब जो है उसकी माँ जब देखती है तो वो जाके अपने हस्बैंड यानी कि हामिद से कहती है कि तुम्हारी बेटी ने कुछ खा लिया है, उसने अपनी जान लेने की कोशिश की है और उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, हो सकता है वो अपनी जान की बाजी आ जाए। तो वो कहता है कि चाहे जान से जाती है तो चली जाए, लेकिन अगर वो बच भी गई तो मैं उसकी शादी राफ़े के साथ ही करूँगा। यानी कि वो कहता है जो मर्ज़ी हो जाए, दुनिया इधर से उधर हो जाए, मैंने शादी उसकी राफ़े के साथ ही करनी है और यही मेरा आखिरी फ़ैसला है। चाहे वो कुछ भी खा ले, कुछ भी कर ले, चाहे इस दुनिया से कूच करना चाहती तो कर ले, मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। अगर वो ज़िंदा है तो उसकी शादी राफ़े के साथ ही होगी। और जब ये बात जो है वो अरीशा को पता चलती है तो अरीशा जो है बहुत पछता रही होती है कि मैंने तो अपनी जान लेने की कोशिश की है, लेकिन बाबा को तो इससे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। अब उसको ये जाके पता चला है कि जिस तरह से हमने अपने बाप को और दूसरे लोगों को तंग किया था, अब पता चल रहा है कि किस तरह से कोई दूसरा बंदा हमें तंग करे तो क्या तकलीफ़ होती है। क्योंकि वो हमेशा से अपने फ़ैसले दूसरों पर थोपते आए थे और दूसरों पर अपना ठोंस जमाते आए थे, लेकिन अब उनका अपना ही बाप जनाब उन पे अपने फ़ैसले मुसल्लत कर रहा है, बल्कि वो उनके लिए बेहतर कर रहा है। लेकिन उनको लगता है कि वो अपने फ़ैसले उन पे मुसल्लत कर रहा है और वो बहुत ज़्यादा परेशान हैं। वो चाहते हैं कि उनका बाप जो है वो बदल जाए। उनको लगता है कि उनके बाप के सर पे कुछ चोट लगी है, हार्ट अटैक आया है या उसके बाद कुछ ऐसा हुआ है जिसके बाद उनका जो मेंटली तौर पे वो ठीक नहीं है। उन्होंने जो बोल दिया है उसी पे अटक गए हैं, पहले तो कभी उन्होंने ऐसा नहीं किया था। और जो हामिद है वो अपनी जगह पे ठीक है, क्योंकि उनको राफ़े जैसा उनको कोई लड़का मिल ही नहीं सकता अरीशा के लिए। और राफ़े जो है वो कुर्बानी दे रहा है, वो अपनी बहन की खातर भी और अपने ताया अबू की खातर भी। और जो जोनिया है, जोनिया बेचारी जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा परेशान है, क्योंकि राफ़े की जब उसने बात सुनी तो उसको भी काफ़ी ज़्यादा टेंशन हो रही है कि ये क्या हो गया, राफ़े को आखिर अचानक से क्या हो गया है। लेकिन राफ़े आखिरकार उससे बात करता है और उसे बताता है कि जोनिया, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और करता रहूँगा, लेकिन मेरी एक मजबूरी है। मैं अपने ताया अबू से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ। मेरे अब्बू के बाद हमारे ताया अबू ये हैं जिन्होंने हमें पाला, जिन्होंने हमारा मतलब जो हमारा सहारा बने, और हम अब तक जो कुछ भी मैंने हासिल किया है वो ताया अबू की बदौलत ही है। और अब ताया अबू की खुशी जो है वही मेरी खुशी है। ताया अबू चाहते हैं कि मैं उसकी बेटी के साथ शादी कर लूँ। मैंने इनकार भी कर दिया था, लेकिन उसके बाद ताया अबू को हार्ट अटैक आ गया था, और अब मैं नहीं चाहता कि ताया अबू भी मेरे अबू की तरह जो है इस दुनिया से चले जाएं और फिर हम अकेले रह जाए। तो मेरी मजबूरी है, तुम इस मजबूरी को समझो। मैं ऋषा के साथ शादी खुशी से नहीं कर रहा, मैं अपने ताया अबू की वजह से कर रहा हूँ, और ये मेरी मजबूरी है। उम्मीद करता हूँ तुम मेरी बात को समझोगी और तुम मुझे कोई इल्ज़ाम नहीं दोगी। तो सोनिया कहती है रोते हुए कि ठीक है, तुम अपने रिश्तों को निभा लो, कोई मसला नहीं है, और मैं तुम्हारा वेट करूंगी। अगर कभी भी तुम वापस पलट सकते हो तो पलट के आ जाना, क्योंकि मैं किसी के साथ शादी नहीं कर सकती। मैं तुम्हारे लिए ही हमेशा बैठी रहूंगी और तुम्हारा ही वेट करती रहूंगी। तो जो राफ़े को ये बात जो है ना बहुत ज़्यादा दुख पहुंचाती है,
کہ ایک لڑکی میرے لیے اتنا کچھ کر رہی ہے اور میں اپنے تائے ابو کے لیے ایک ایسی لڑکی کے ساتھ شادی کر رہا ہوں جو مجھے پسند بھی نہیں کرتی اور میری ماما کو پسند نہیں کرتی اور میری بہن کو بھی پسند نہیں کرتی۔ بہرحال وہ مجبور ہوتا ہے اور شادی کے لیے اس نے حامی بھر لی ہوتی ہے، اب وہ انکار بھی نہیں کر سکتا۔ دوسری طرف ارسلان جو ہے وہ اپنے باپ کے آس پاس گھومتا رہتا ہے، اگر اس کو پانی بھی چاہیے ہوتا ہے تو فوراً لا کے دیتا ہے، میڈیسن ان کو ٹائم پہ دے رہا ہے، یعنی کہ ان کا پراپر خیال رکھ رہا ہے۔ اب تو حامد کو بھی ایسے لگنے لگا ہے کہ واقعی ارسلان جو ہے کافی زیادہ بدل چکا ہے، اور یہ سب کچھ کرتے ہوئے ارسلان کو بھی اچھا فیل ہونے لگا ہے۔ پہلے وہ اپنے باپ کی بات نہیں مانتا تھا، لیکن اب اپنے باپ کی خدمت کر رہا ہے اور اسے سکون بھی مل رہا ہے، اور اس کی زندگی جو ہے وہ بھی کافی اچھی لگ رہی ہے اس کو، اور اس کی پریشانیاں بھی کم ہو گئی ہیں، تو وہ کافی زیادہ ہیپی بھی ہوتا ہے، اور اسے سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ اس کی زندگی کے معاملات جو کہ بہت زیادہ خراب تھے اچانک سے کیسے ٹھیک ہو گئے ہیں۔ حالانکہ فضا کے ساتھ شادی بھی نہیں ہوئی، فضا تو یوں کی تو وہیں کی وہیں ہے، لیکن پھر بھی معاملات میرے ٹھیک ہو گئے ہیں۔ میں بہت زیادہ پریشان رہتا تھا، ہر وقت لڑائی جھگڑا کرتا تھا، ہر وقت جو ہے رونا دھونا چلتا رہتا تھا، اور میں اس گھر والوں سے خوش ہی نہیں تھا، اور اچانک اب پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے۔ یہ بھی اصلاً سوچ سوچ کے پریشان ہوتا ہے کہ یار جب سے میں بابا کی خدمت کرنے لگا ہوں، بابا کے ساتھ رہنے لگا ہوں، تو مجھے پتہ نہیں کیوں بابا سے واقعی سچ میں محبت ہو گئی ہے، اور بابا کی قدر میں دل سے کرنے لگا ہوں۔ اور جو وہ پہلے سوچ رہا ہوتا ہے کہ میں فضا کے ساتھ شادی کرنے کے لیے اپنے بابا کی صرف جھوٹی تعریفیں حاصل کروں گا یا جھوٹا اعتماد حاصل کروں گا، لیکن اب وہ چاہتا ہے کہ اس کے بابا واقعی اس سے محبت کرنے لگیں، اور اس کے بعد اس کے بابا خود جا کر نا اس کا رشتہ، فضا کا رشتہ جو ہے اس کے لیے لے کے آئیں۔ تو اب جو ارسلان ہے کافی زیادہ ہیپی ہوتا ہے اور کافی زیادہ اس کو سکون بھی ہوتا ہے۔ دوسری طرف سفیان بھی کافی زیادہ خوش ہے، کیونکہ اس کی شادی زیشا کے ساتھ ہونے والی ہے، اور اس کی والدہ جو ہے بار بار اسے کہتی ہے کہ سفیان تمہارا باپ جو ہے وہ ایک بہت ہی بڑا فیصلہ کر چکا ہے، اس نے عائشہ کا فیصلہ تو غلط کیا ہے، اور ساتھ ساتھ تمہارا فیصلہ بھی ایسا کر دیا ہے کہ تمہارا ہی ایک ایسی لڑکی کے ساتھ شادی کر رہا ہے جو بالکل ہی عام سی لڑکی ہے، یعنی کہ نہ تو وہ ماڈرن ہے، بس سمپل اور گھریلو سی لڑکی ہے، تو تم اس کے ساتھ کیسے خوش رہو گے؟ تم تو باہرلے ملک میں پڑھتے رہے ہو، تم نے تو وہاں کی لڑکیاں دیکھی ہوئی ہیں، اور تمہارا دل تو کبھی بھی اس کے ساتھ نہیں لگ سکتا، تمہیں تو زیشا جو ہے بالکل بھی پسند نہیں ہوگی، تو تم نے کیوں ابھی تک انکار نہیں کیا؟ تم انکار کرو گے تو ہو سکتا ہے کہ عائشہ کے معاملے میں بھی کچھ اس طرح کے معاملات جو ہیں وہ چینج ہو جائیں، کیونکہ تمہارا باپ تمہاری بات مانتا ہے، کیونکہ تم اس کے لاڈلے بیٹے ہو۔ سفیان کہتا ہے کہ میں بابا کے فیصلے سے خوش ہوں، اور میں زیشا جیسی لڑکی سے ہی شادی کرنا چاہتا تھا، اور زیشا کو میں پسند بھی کرتا ہوں، تو میں نے بابا کو پہلے ہی بول دیا تھا کہ میں زیشا کے ساتھ شادی کروں گا، تو مجھے تو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اور دوسری بات اگر کی جائے عائشہ اور رافع کی، تو رافع جیسا لڑکا عائشہ کو کہیں بھی نہیں مل سکتا، اور جس لڑکے کی یہ پیچھے پڑی تھی اس زین کے، وہ جاہل انسان، وہ اس کے قابل ہی نہیں تھا، اور اب رافع کے ساتھ اگر اس کی شادی ہو جاتی ہے تو اس کے بعد یہ خود خوش رہے گی، اور یہ خود کہے گی کہ بابا نے بہت اچھا فیصلہ کیا تھا، لیکن اس کی ماں کو یہ بات بری لگتی ہے، وہ چاہتی ہے کہ سفیان بھی انکار کر دے، اور عائشہ تو پہلے ہی راضی نہیں ہے، تو سفیان اگر انکار کرے گا تو اس کے بعد جو عائشہ ہے اس کا انکار آٹومیٹکلی ہو جائے گا، اس کا بابا تو راضی ہو ہی جائے گا۔ لیکن حامد نے اب کہہ دیا ہے صاف صاف شیریں سے کہ اگر تم کہو گی کہ اس رشتے کو ختم کر دو تو پھر تمہیں میرے ساتھ جو تمہارا رشتہ ہے اس کو بھی ختم کرنا ہوگا، یعنی کہ تم مجھ سے الگ ہو جاؤ، تم مجھ سے طلاق لے لو، اس کے بعد تم اپنی بیٹی کو لے کر جہاں مرضی جانا چاہو جا سکتی ہو، لیکن اگر تمہیں میرے ساتھ رشتے کو قائم رکھنا ہے، تم نے میری بیوی کی حیثیت سے رہنا ہے، تو تمہیں میرے فیصلے کو ایکسیپٹ کرنا ہوگا، تمہیں عائشہ کی شادی جو ہے وہ رافع کے ساتھ ہی کرنا ہوگی، اور زیشا کی شادی جو ہے وہ سفیان کے ساتھ ہی ہوگی۔ تو یہ بات سنتے ہی جناب شیریں کے تو طوطے اڑ جاتے ہیں، اب اس کے پاس کوئی بولنے کے لیے لفظ ہی نہیں ہوتے کہ وہ کیا بولے۔ تو دوستو آنے والی جو ایپیسوڈ ہے بہت ہی دھماکے دار ہونے والی ہے، اور یہ ڈرامہ کافی اچھا جا رہا ہے۔ آپ کا ڈرامہ یہ فیورٹ ہے یا نہیں، آپ نے کمنٹ کر کے بتانا ہے، اور چینل میں پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ جو گھنٹی بنی ہوئی ہے اس کو پریس کر کے نوٹیفیکیشن کو کر دیں آن، تاکہ جب میں ویڈیو اپلوڈ کروں نئی تو وہ آپ تک نوٹیفیکیشن جائے اور آپ اس ویڈیو کو دیکھ پائیں۔ تو انشاءاللہ دوستو ملتے ہیں پھر کسی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔